अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 और मैं हूं रेहान तारिक। सबसे पहले एक नजर अब तक की हेडलाइंस। शहर में आलमी मयार का थीम पार्क बनेगा। 7 अरब की लागत से मंसूबा 2 साल में मुकम्मल। 8000 गाड़ियां पार्क करने की गुंजाइश होगी। तुर्क कंपनी के वफ्द की ख्वाजा अहमद हसन और अरकान असेंबली को मंसूबे पर तफसीली ब्रीफिंग। बल्दियाती हल्का बंदियों का इख्तियार इलेक्शन कमीशन को दे दिया गया। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह की सरबराही में हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने तफसीली फैसला सुना दिया। सिटी और न्यू लाहौर के नाम से अदालतें 2 हिस्सों में तकसीम। 2 डिस्ट्रिक्ट सेशन जज तैनात किए जाएंगे। सिटी सेशन जज ऐवान अदल, जबकि न्यू लाहौर सेशन जज की अदालत सेशन कोर्ट में होगी। नोटिफिकेशन जारी। शौकत खानम कैंसर अस्पताल में रेडिएशन थेरेपी की जदीद नई मशीन नस्ब। 2 करोड़ रुपये से बंकर की तामीर। शाहिद भट्ट ने अपनी फैमिली के हमराह बंकर और नई मशीन का इफ्तिताह कर दिया। उधर शेख जैद अस्पताल में भारतीय सर्जन से लीवर ट्रांसप्लांट करवाने वाला 45 साला मोहम्मद अनवर जामवर न हो सका। ऑपरेशन के 2 माह बाद आईसीयू में दम तोड़ गया। एलटीसी ने ओवर चार्जिंग से लाहौरियों की जान छुड़ा दी। किरायानामा बजरिया SMS मालूम किया जा सकेगा। सीईओ लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी ख्वाजा हैदर लतीफ की जेर सदारत इजलास। मोबाइल SMS सर्विस का आगाज हो गया। लाहौर की अजमत रफ्ता का एक और निशान मिल गया। आजादी चौक फ्लाईओवर की तामीर के लिए खुदाई के दौरान पुराना पुल दरियाफ्त। शहरियों की कसीर तादाद पुल देखने पहुंच गई। जिला इंतजामिया का 3 बरस बाद फिर शहर में बड़े पैमाने पर तजावुजात के खिलाफ मुहिम चलाने का फैसला। सरकारी अराजी वागुजार और शहर को तजावुजात से पाक किया जाएगा। क्राइम ब्यूरोक्रेसी की टेबल तले दब गया। कमिश्नर की घड़ी 1 घंटा पीछे। डीसीओ को फुर्सत न मिली। कई अफसर नींद पूरी करते रहे। तरक्याती स्कीमों का जायजा इजलास खुशगपियों से आगे न बढ़ सका। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सीनियर सहाफियों और कॉलम निगारों से मुलाकात। मुजीबुर रहमान शामी, अताउल हक कासमी, सुहेल बड़ाइच, हसन निसार, नवीद चौधरी की शिरकत। अहम मुल्की मामलात पर एतमाद मिल लिया। उधर शाहराह कायद आजम पर वज़ीर आज़म के काफिले में शामिल एलीट फोर्स की गाड़ी फिसल कर उलट गई। 10 जख्मी एहलकार सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ से इंटरनेशनल फाइनेंस कारपोरेशन के वफ्द की मुलाकात। पंजाब में टैक्स निजाम, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में बेहतरी लाने के लिए ताउन पर तबादला ख्याल। गवर्नर पंजाब से मेंबर लाहौर चैम्बर ख्वाजा खावर रशीद और शेख इब्राहिम की क़यादत में लायंस क्लब के अहदेदारों की मुलाकात। बलूचिस्तान के ज़लज़ले से मुतासरा इलाकों में फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने के लिए 23 लाख रुपए का चेक दिया। नॉर्वे डेनमार्क भिजवाने का झांसा देकर करोड़ों रुपए बटोरने वाले इंसानी स्मगलर के खिलाफ 41 मुकदमा दर्ज। एजाइल्स रिसोर्सेज के मालिक कमर ज़िया के खिलाफ तहकीकात जारी। अदालती हुक्म अदूली पर 7 थानों के SHOs के खिलाफ मुकदमे के अहकामात। कहना, इशरा, गुलशन रावी, सब्जाजाद, फैसल टाउन, लोअर माल और लिटन रोड के SHOs शामिल, जबकि सेशन कोर्ट से 50 पुलिस एहलकारों को शोकाज नोटिस। उधर मंशियात स्मगलर गुलाम नबी को 1 साल 9 माह कैद और 20,000 जुर्माना। शेख नसीमुज़्ज़मान को एडिशनल IG ट्रैफिक पंजाब तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी। उधर महकमा जहेल लाहौर रीजन के मुलाजमीन की भी सुनी गई। महकमाना प्रमोशन कमेटी ने 52 एहलकारों की अगले ग्रेड में तरक्की की मंजूरी दे दी। PHA के 238 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किए जाने के हवाले से तकरीब। MNA परवेज मलिक, MPS ख्वाजा इमरान नजीर, चौधरी शहबाज अहमद और DG PHA मियां शकील ने लेटर तकसीम किए। साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी से बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात। जबकि फिलिप मार्टिन का गवर्नमेंट फातिमा गर्ल्स हाई स्कूल पेन रोड का दौरा। तालीमी मयार का जायजा, तालिबात के मसाइल भी सुने। सऊदी अरब के सफीर डॉक्टर अब्दुल अजीज ने बरकत मार्केट पे जामिया लाहौर इस्लामिया का इफ्तिताह कर दिया। जबकि सऊदी सफीर का 5 रुकनी वफ्द के हमरा बादशाही मस्जिद का दौरा।
جہازوں کی کمی اور فنی خرابیوں کے باعث بیشتر پروازیں گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ مجلس وحدت المسلمین کے ناصر شیرازی، آصف ایڈوکیٹ، فرد شاہ اور آصف اکبر کی لاہور آمد۔ سنی اتحاد کونسل کے صاحبزادہ حسن 5 وفدی وفد کے ہمراہ کوئٹہ سے لاہور پہنچ گئے۔ حضرت بابا شاہ جمال رحمت اللہ علیہ کا 386واں عرس چادر پوشی غسل سے 3 روزہ تقریبات کا آغاز، زائرین اور عقیدت مندوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ یوتھ فیسٹیول کے حوالے سے انٹر کالجیٹ انگریزی مباحثے کا انعقاد، 20 کالجز کی طالبات نے حصہ لیا۔ ادھر ڈیفنس ڈگری کالج میں رستہ کشی کا فائنل پنجاب کالج آف کامرس نے جیت لیا۔ شیر پنجاب نے سب کو پچھاڑ دیا، رائب انڈیا دوسرے اور نیلم تیسری پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب۔ یوتھ فیسٹیول میں گدھا گاڑی دوڑ مقابلے، رائبل روڈ سندر میں گائے، بکرے، مرغ اور کتے مقابلہ حسن میں سج سور کر پہنچ گئے۔ ہدایتکار عدیل پی کے کی جدید ٹیکنالوجی فلم اپنی فلم عشق پازیٹو کی شوٹنگ شروع۔ فوڈ اسٹریٹ ٹیکسالی میں اداکارہ نور، حامد علی اور عرفان کو سیٹ پر سین پکچرائز کیے گئے۔ اور شہر میں وقفے وقفے سے بادل کی اشک باری، بادل کچھ روز لاہور کے مہمان رہیں گے، محکمہ موسمیات نے کل بھی بارش کی پیشگوئی کر دی۔ پیسی کی افسر شاہیاں، کمشنر 1 گھنٹہ تاخیر سے آئے، ڈی سی او لاہور نے شرکت نہ کی، جبکہ دیگر افسران نیند پوری کرتے رہے۔ یہ ہے ضلعی ترقیاتی اسکیموں کے اجلاس کا حال۔ مزید جانتے ہیں نعیم گیلانی کی اس رپورٹ میں۔ اجلاس کمشنر راشد محمود لنگڑیال کی مصروفیات کی وجہ سے 1 گھنٹہ کی تاخیر سے شروع ہوا، جبکہ اجلاس میں ڈی سی او شیخوپورہ علی جان خان، ڈی سی او قصور سید جاوید اقبال بخاری اور ڈی سی او ننکانہ ڈاکٹر عثمان نے تو شرکت کی، مگر ڈی سی او لاہور ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے اپنی مصروفیات کی وجہ سے اجلاس میں شرکت سے معذرت کر لی۔ کمشنر راشد محمود لنگڑیال کے انتظار میں بیٹھے چاروں اضلاع کے ہائی ویز، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ اور ورکس اینڈ سروسز کے افسران آپس میں خوش گپیوں میں مصروف رہے۔ اجلاس شروع ہوا تو اضلاع میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لینے کی بجائے خوش گپیوں سے تھکے ہارے افسران تو میٹھی نیند سو گئے، جبکہ کمشنر لاہور سوئے ہوئے افسران سے ہی مغز کھپائی کرتے رہے اور اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہو گئے۔ لاہور میں 7 ارب کی لاگت سے عالمی معیار کا تھیم پارک بنے گا، منصوبہ 2 سال کی مدت میں مکمل ہوگا۔ تھیم پارک میں 8000 گاڑیاں پارک کرنے کی گنجائش ہوگی۔ استنبول میں تھیم پارک قائم کرنے والی ترک کمپنی کے وفد نے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ احمد حسان اور اراکین اسمبلی کو منصوبے کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ استنبول میں اسٹیٹ آف دی آرٹ تھیم پارک قائم کرنے والی ترک کمپنی وائلینڈ کے 3 رکنی وفد نے ایوان وزیر اعلیٰ میں مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ احمد حسان سے ملاقات کی۔ ترک وفد میں جی ایم وائلینڈ 2 لگاو علی فورگی، ایلپ اور ڈائریکٹر مصطفیٰ کرتی شامل تھے۔ وائلینڈ کے عہدیداران نے اجلاس میں بتایا کہ تھیم پارک میں میوزیم، شاپنگ مال، ریسٹورنٹ اور سینماز قائم کیے جائیں گے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کی طرف سے کی گئی حلقہ بندیاں کالعدم قرار دینے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے پنجاب حکومت کو نئی قانون سازی اور الیکشن کمیشن کو فوری حلقہ بندیاں کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے سید منصور علی شاہ کی سربراہی میں جسٹس محمد فاروق عرفان خان اور جسٹس ساتر محمود پر مشتمل 3 رکنی فل بینچ نے 91 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے سیکشن 8 اور 9 حلقہ بندیوں سے متعلق رولز 3 تا 8 اور پنجاب حکومت کی طرف سے کی گئی حلقہ بندیوں کو آئین کے آرٹیکل 10A سے متصادم قرار دیا گیا۔ بینچ کے سربراہ جسٹس سید منصور علی شاہ نے تفصیلی فیصلہ لکھوایا۔ لاہور کی ماتحت عدالتوں کو سٹی اور نیو لاہور کے نام سے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج تعینات کیے جائیں گے۔ سٹی سیشن جج ایوان عدل، جبکہ نیو لاہور سیشن جج سیشن کورٹ میں بیٹھیں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ لاہور کی ماتحت عدالتوں کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے۔ پنجاب میں صرف لاہور ایسا ضلع ہوگا جہاں 2 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز تعینات ہوں گے۔ لاہور کی عدالتوں کو سٹی لاہور اور نیو لاہور کے نام سے 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ لاہور سٹی کا سیشن جج ایوان عدل میں، جبکہ نیو لاہور کا سیشن جج سیشن کورٹ میں کیسز کی سماعت کرے گا۔ شوکت خانم کینسر ہسپتال میں ریڈیشن تھراپی کی ایک اور جدید نئی مشین نصب۔
रेडिएशन थेरेपी के लिए बिजनेसमैन शाहिद भट्ट की जानिब से 2 करोड़ अतिये से बंकर तामीर कर लिया गया। शौकत खानम कैंसर अस्पताल में तामीर किए गए बंकर को शाहिद भट्ट की वालिदा मरहूमा नसीम रशीद के नाम से मंसूब किया गया है। रेडिएशन बंकर में नई रेडिएशन थेरेपी मशीन का इफ्तिताह शाहिद भट्ट की हमशीरा शीरी जफर ने किया, जबकि इस मौके पर शाहिद भट्ट की फैमिली के दीगर अरकान और शोबा रेडिएशन थेरेपी के सरबराह डॉक्टर आरिफ जमशेद भी मौजूद थे। शेख ज़ैद अस्पताल में भारतीय सर्जन से लीवर ट्रांसप्लांट करवाने वाला 45 साल मरीज जाम पर ना हो सका। 2 माह का बुला ऑपरेशन के बाद आईसीयू में जेर इलाज रहने के बाद दम तोड़ गया। शेख ज़ैद अस्पताल में फैसलाबाद के रिहायशी 45 साल बैंकार मोहम्मद अनवर की भारतीय लीवर ट्रांसप्लांट सर्जन्स की टीम ने शेख ज़ैद अस्पताल के डॉक्टर से मिलकर जिगर की पैवंदकारी की थी। मोहम्मद अनवर को लिवर ट्रांसप्लांट के बाद आईसीयू में शिफ्ट किया गया, लेकिन उसकी हालत बेहतर न हो सकी और 2 माह तक जेरे इलाज रहने के बाद वो जाँ बहक हो गया। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी की जानिब से मोबाइल SMS सर्विस का आगाज कर दिया गया। शहरी SMS के जरिए बसों के रूट्स, औकात कार और किरायों के बारे में आगाही हासिल कर सकेंगे। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी ने शहरियों की सहूलत के लिए SMS सर्विस मुतारिफ करा दी है। शहरी 033-205-82582 पर अपने मोबाइल से SMS भेजकर शहर में चलने वाली अर्बन बसों और मिनी बसों, वैगन्स के रूट्स, मुकर्रर करदा किरायानामे के हवाले से मालूमात हासिल कर सकेंगे। शहरी SMS में 1 लिखकर बस रूट, वैगन रूट्स के लिए 2, जबकि SMS में 3 लिखकर बस किरायों की तफसीलात जान सकेंगे। इसी तरह स्टूडेंट ग्रीन कार्ड्स के लिए 4 और बुजुर्ग और माजूर अफराद के लिए SMS में 6 लिखकर फ्री ट्रांसपोर्ट कार्ड्स के इजरा के हवाले से भी आगाही हासिल कर सकेंगे। आजादी चौक में फ्लाईओवर की तामीर के लिए खुदाई के दौरान पुराना पुल दरियाफ्त। पुरानी तर्ज तामीर देखने के लिए शहरियों का तांता बन गया। मीनार पाकिस्तान आजादी चौक में फ्लाईओवर की तामीर के लिए खुदाई के दौरान पुराना पुल दरियाफ्त हुआ, जिसे देखने के लिए शहरियों की कसीर तादाद मौका पर पहुंच गई। 2 मोरिया पुल की तर्ज पर तामीर पुल में सुर्ख टाइलें इस्तेमाल की गई हैं, जबकि पुल के नीचे गारा और मिट्टी भरी हुई थी। पुल के साथ 2 छोटे हिस्से भी दरियाफ्त हुए हैं। हजरत बाबा शाह जमाल रहमतुल्लाह अलैह के 386वें सालाना उर्स की 3 रोजा तकरीबात का आगाज रस्म चादर पोशी और मजार की गुस्ल से हुआ। ज़ायरीन और अकीदतमंदों की जोक तरजोक आमद का सिलसिला जारी है। तफसीलात के लिए देखते हैं शाहिद सफरा की रिपोर्ट। हजरत बाबा शाह जमाल रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स की 3 रोजा तकरीबात का आगाज मजार शरीफ के गुस्ल और चादर पोशी से हुआ। तकरीब में डीजी मजहबी अमूर मोहम्मद हसन रिजवी, जोनल एडमिनिस्ट्रेटर शमसुल हक और मैनेजर उकाफ शेख यूनस कसूरी समेत अकीदतमंदों ने कसीर तादाद में शिरकत की। मैनेजर उकाफ के मुताबिक उर्स के लिए 1,33,000 रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। 3 दिन तकरीबात जो का सिलसिला जारी रहेगा। कल इंशाल्लाह कवाली का प्रोग्राम है। कवाली के बाद तीसरे दिन फिर हम कवाली भी होगी और तीसरे दिन मस्जिद में इस्लामी दुआ की जाएगी, साथ नाज़ खानी भी होगी और लंगर 3 दिन लंगर भी नीचे चलता रहेगा महकमे की तरफ से। उर्स में शिरकत के लिए ज़ायरीन की जौक दर जौक आमद का सिलसिला जारी है। अकीदतमंद जहां शमे रोशन करके अकीदत का इजहार कर रहे हैं, वहीं ढोल की थाप पर भंगड़े भी डाले जा रहे हैं। उस तकरीबात में महकमा औकाफ और पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। उस तकरीबात 5 फरवरी को बाज़ाद इशा दुआ के साथ इख्तिताम पजीर हो जाएंगी। कैमरामैन हाफिज बाबर के साथ शाहिद सिप्रा, सिटी 42। PHA के 238 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किए जाने के हवाले से तकरीब सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नजीर, चौधरी शहबाज अहमद और DG PHA मियां शकील ने लेटर्स तकसीम किए। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किए जाने के हवाले से रेस कोर्स पार्क में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर परवेज मलिक, जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून लाहौर ख्वाजा इमरान नजीर, रुकन सूबाई असम्बली चौधरी शहबाज अहमद, DG PHA मियां शकील अहमद, डायरेक्टर PHA रियाज अहमद, सदर लेबर वर्कर्स फेडरेशन चौधरी नसीम इकबाल, हाफिज अबरार अहमद और नदीम खान समेत दीगर ने शिरकत की। जौहर टाउन में रुकन सूबाई असम्बली सैफुल बलूक खोकर की सेहतियाबी की खुशी में तकरीब का एहतमाम किया गया। जीवन माह की जौहर टाउन में मुनाकिद होने वाली तकरीब में MPA सैफुल मलूक खोकर ने कहा कि हल्का PP 160 में तरक्याती कामों का जाल बिछाया है और अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया गया है। उन्होंने कहा कि वजीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक दिन रात काम कर रहे हैं ताकि आवाम के एतमाद एडिशनल IG ट्रैफिक पंजाब तैनात करने का नोटिफिकेशन जारी किया है। शेख नसीमुज़्ज़मान ग्रेड 21 के पुलिस अफसर हैं और वो इस वक्त OSD थे। हुकूमत ने उन्हें खाली आसामी पर आज एडिशनल IG ट्रैफिक पंजाब तैनात कर दिया है। यह आसामी सैयद कल्बे अब्बास के तबादले के बाद से खाली थी। शेख नसीमुज़्ज़मान इससे कबल एडिशनल IG वेलफेयर एंड फाइनेंस खदमात अंजाम दे चुके हैं। SP एहसान मंजूर को पंजाब से रिलीव करके मोटरवे पुलिस को रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है।
وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے سینئر صحافیوں اور کالم نگاروں سے ملاقات کی۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت خلوص نیت سے کام کر رہی ہے، ملکی معیشت میں بہتری آ رہی ہے۔ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے الحمرا ہال میں سینئر صحافیوں، کالم نگاروں اور تجزیہ نگاروں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر عطاء الحق قاسمی، حسن نثار، نجم سیٹھی، ڈیلی سٹی 42 کے گروپ ایڈیٹر نوید چودھری، الطاف حسن قریشی، سہیل بڑائش، خواجہ فاروق سعید، مجیب الرحمان شامی، عطاء الرحمان اور دیگر شریک تھے۔ ملاقات میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال، توانائی بحران اور حکومت کی جانب سے طالبان سے مذاکرات کے لیے تشکیل دی گئی کمیٹی پر سینئر صحافیوں کو اعتماد میں لیا گیا۔ مال روڈ پر پھسلن کے باعث وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی سیکیورٹی پر معمول جیمرز اور ایلیٹ فورس کی گاڑیاں الٹنے سے 10 اہلکار زخمی ہو گئے، جنہیں سروسز ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سی سی پی او کا کہنا ہے کہ زخمیوں کے علاج پر اٹھنے والے اخراجات لاہور پولیس برداشت کرے گی۔ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف الحمرا آرٹ کونسل میں تقریب سے خطاب کے بعد ایئرپورٹ جا رہے تھے کہ مال روڈ پر بارش کے باعث پیدا ہونے والی پھسلن سے ان کی حفاظت پر معمور ایلیٹ فورس اور جیمرز والی گاڑیاں الٹ گئیں۔ گاڑیاں الٹنے سے 10 اہلکار زخمی ہو گئے، جنہیں فوری طور پر سروسز ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف سے انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن IFC کے وفد نے ملاقات کی اور پنجاب میں ٹیکس نظام، سرمایہ کاری اور توانائی کے شعبوں میں بہتری لانے کے لیے تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صوبائی وزیر خزانہ میاں مشتبہ شجاع الرحمان، صوبائی وزیر صنعت چودھری محمد شفیق، سیکرٹری خزانہ محمد جہانزیب خان، سیکرٹری صنعت عرفان علی، چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی کے علاوہ انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کے عہدیداران اینڈری میکنیو، ڈاکٹر امجد بشیر اور سائمہ زبیری بھی اس موقع پر موجود تھے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے ممبر لاہور چیمبر خواجہ خاور رشید اور شیخ ابراہیم کی قیادت میں لائنز کلب کے عہدیداروں نے ملاقات کی۔ بلوچستان کے زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں فلٹریشن پلانٹ لگانے کے لیے 23 لاکھ روپے کا چیک دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں علی اکبر کی اس رپورٹ میں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا ملاقات میں کہنا تھا کہ ملک کی ایک بہت بڑی آبادی پینے کے صاف پانی سے محروم ہے اور 80% بیماریوں کی وجہ بھی یہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنا کر صحت کے حوالے سے بہت سے مسائل سے بچا جا سکتا ہے۔ اس موقع پر خواجہ خاور رشید اور شیخ ابراہیم کی قیادت میں لائنز کلب کے عہدیداروں نے گورنر پنجاب کو بلوچستان میں زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں فلٹریشن پلانٹ لگانے کے لیے 23 لاکھ روپے کا چیک دیا۔ قبل ازیں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے گورنر ہاؤس لاہور میں پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن کے وفد نے خواجہ عاطف احمد کی قیادت میں ملاقات کی۔ گورنر پنجاب نے لاہور میں میٹرو بس سروس ٹریک کی تعمیر کے دوران منہدم ہونے والے پیٹرول پمپوں کو معاہدے کے مطابق متبادل جگہ فراہم کرنے کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ گورنر پنجاب سے گوجرا سے تعلق رکھنے والے اسپورٹس جرنلسٹ کے وفد نے بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر چودھری محمد سرور نے کہا کہ گوجرا شہر نے ملک میں ہاکی کی نرسری کا کردار ادا کیا ہے اور گوجرا کے نوجوانوں کی صلاحیتوں سے استفادہ کرنے کے لیے وہاں کھیلوں کی جدید سہولتیں فراہم کی جائیں گی۔ وفد نے گورنر پنجاب کو گوجرا آنے کی بھی دعوت دی۔ موسم میں تبدیلی کے ساتھ ہی لیسکو نے برقی لائنوں اور ٹرانسفارمرز کے کنڈکٹرز کی تبدیلی اور مرمت کا کام شروع کر دیا ہے۔ چیف انجینئر ڈسٹریبیوشن رانا طارق محمود کا کہنا ہے کہ برقی لائنوں کی دیکھ بھال کا مقصد موسم گرما میں ٹرانسمیشن سسٹم میں مزید بہتری لانا ہے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے آپریشن ونگ کے افسران کو برقی لائنوں کی دیکھ بھال کا ٹاسک دیا گیا تھا تاکہ برقی لائنوں پر گرنے والی درختوں کی ٹہنیوں کو کاٹ دیا جائے جو ٹرانسمیشن لائن کی ٹرپنگ کا باعث بنتی ہیں۔ سرد موسم کے باوجود ٹیکسٹائل سیکٹر میں بجلی کی 6 گھنٹے لوڈ شیئرنگ کا سلسلہ جاری۔ اپٹما پنجاب کے چیئرمین SM تنویر کا کہنا ہے کہ ملک کی 50% ایکسپورٹ دینے والی صنعت کو بلا تعطل بجلی فراہم نہ ہونے سے پیداواری عمل متاثر ہوگا۔ اپٹما پنجاب کے چیئرمین SM تنویر کا کہنا ہے کہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں 12 گھنٹے بجلی فراہم کی جا رہی ہے اور 6 گھنٹے انڈسٹری کو گیس فراہمی ممکن ہوئی ہے۔ صنعت کو 6 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیئرنگ کا اب بھی سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صنعت کو بلا تعطل بجلی فراہم نہ ہونے سے پیداواری عمل متاثر ہوگا۔ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر فلپ بارٹن نے گورنمنٹ فاطمہ گرلز ہائی اسکول کا دورہ کیا اور تعلیمی معیار کا جائزہ لیا۔ فین روڈ پر واقع گورنمنٹ فاطمہ گرلز ہائی اسکول میں برطانوی ہائی کمشنر فلپ بارٹن نے اچانک دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر سدرا یونس، ہیڈ مسٹرس مریم منظور اور جاوید ملک سمیت اساتذہ بھی موجود تھے۔ برطانوی ہائی کمشنر فلپ بارٹن نے اسکول میں تعلیمی معیار کا جائزہ لیا اور طالبات سے ان کے مسائل سنے۔ فلپ بارٹن کا کہنا تھا کہ برطانوی حکومت پاکستان میں معیار تعلیم کو بہتر بنانے کی خواہش رکھتی ہے۔ سعودی عرب کے سفیر ڈاکٹر عبدالعزیز بن ابراہیم صالح الغدیر سمیت 5 رکنی سعودی وفد نے بادشاہی مسجد کا دورہ کیا اور اس کے مختلف حصے دیکھے۔ بادشاہی مسجد کے دورے کے موقع پر سعودی عرب کے سفیر ڈاکٹر عبدالعزیز بن ابراہیم صالح الغدیر، الشیخ سلیمان ابو الخیل، احمد یوسف الدرویش، شیخ عبدالعزیز جمع اور شیخ عبداللہ فیفی نے قرآن ہال، مقدس تبرکات سمیت بادشاہی مسجد کے مختلف حصے دیکھے اور مغلیہ فن تعمیر کی تعریف کی۔
पंजाब यूथ फेस्टिवल डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल मुकाबलों में कोऑपरेटिव सोसाइटीज और अजीज भट्टी टाउन ने क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। पंजाब स्टेडियम में खेले गए यूथ फेस्टिवल के डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल मुकाबलों के पहले मैच में कोऑपरेटिव सोसाइटीज ने नशर टाउन को 2-0 से शिकस्त दी। फातेह टीम की जानिब से अजरब ने मैच के 16वें मिनट में गोल करके अपनी टीम को बरतरी दिलाई, जबकि 30वें मिनट में असद अली ने अपनी टीम के लिए दूसरा गोल करके बरतरी दुगनी कर दी। दूसरे मैच में अजीज भट्टी टाउन ने गुलबर्ग टाउन को 2-0 से हराकर क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। डिफेंस डिग्री कॉलेज में पंजाब यूथ फेस्टिवल के तहत डिस्ट्रिक्ट सतह पर होने वाले रस्साकशी के फाइनल मुकाबले में पंजाब कॉलेज ऑफ कॉमर्स ने यूनिक कॉलेज को शिकस्त दे दी। डिफेंस में वाक़ बॉयज डिग्री कॉलेज में पंजाब यूथ फेस्टिवल के तहत डिस्ट्रिक्ट सतह पर होने वाले रस्साकशी के फाइनल मुकाबले में MPA मियां नसीर ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर डायरेक्टर कॉलेजेस राना नसीम अख्तर समेत तलबा की कसीर तादाद मौजूद थी। रस्साकशी के यूनिक कॉलेज और पंजाब कॉलेज ऑफ कॉमर्स के माबैन होने वाले फाइनल मैच में पंजाब कॉलेज ऑफ कॉमर्स ने कामयाबी हासिल की। पंजाब यूथ फेस्टिवल के डिस्ट्रिक्ट मरहले में दीगर खेलों के साथ साथ देही खेलों के मुकाबलों का इनेकाद भी किया जा रहा है। तफसीलात के लिए देखते हैं राना अजहर नूर की ये रिपोर्ट। रायवन रोड सुंदर पर सजाए गए मेले में पालतू जानवरों की नुमाइश और मुकाबले मुनक्किद किए गए, जिसमें शायकीन ने भरपूर दिलचस्पी का इजहार किया। लोग धुनों पर घोड़े के डांस से हाज़रीन बहुत महसूस हुए। पालतू जानवरों के मुकाबले में भी शायकीन ने भरपूर दिलचस्पी का इजहार किया। नीली रावी भैंस पालने के मुकाबले में मोहम्मद फखरी की भैंस ने पहली, जबकि साहिवा नस्ल की गाय के मुकाबले में मोहम्मद अली की पालतू गाय ने मैदान मारा। पालतू जानवरों के मुकाबले में राजी गजाली के जानवर पहले नंबर पर रहे। DG लाइव स्टॉक नवाज सईद का कहना है कि इस तरह के मुकाबलों से किसानों के एतमाद में इजाफा होता है। मुकाबलों से जो किसानों में शऊर आएगा कि वो बेहतर से बेहतर जानवर रखें और ज्यादा पैदावारी सलाहियत के जानवर रखें। जब मुकाबला होता है तो एक जीतता है एक हारता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये सारों की जीत है। जानवरों के माकान का कहना था कि इस तरह के मुकाबलों से इनकी हौसला अफजाई होती है। इससे किसानों में जो रूरल एरिया के देहाती लोग हैं इनमें एक कॉन्फिडेंस पैदा होता है जानवरों को पालने का। पंजाब यूथ फेस्टिवल में देही इलाकों में रहने वाले अफराद में जानवर पालने के शौक को भी सराहा जा रहा है। पंजाब यूथ फेस्टिवल में जहाँ खेलों के मुकाबलों का इनेकाद किया गया है, वहीं देहातों में होने वाले रिवायती मुकाबलों का इनेकाद करके लोगों को अच्छी तफरीह मुहैया करने की कोशिश की गई है। कैमरामैन अली शेर के हमरा राना अजहर नूर सिटी 42। पंजाब यूथ फेस्टिवल में गधों की डर्बी का इनेकाद भी किया गया। शेर पंजाब ने पहली, जबकि गधी नीलम ने तीसरी पोजीशन हासिल की। तफसीलात के लिए देखते हैं आमिर रजा खान की रिपोर्ट। पंजाब के गधे किसी शेर से कम नहीं हैं और इसका सबूत लाहौर के रायविंड रोड पर सुंदर के मुकाम पर पंजाब यूथ फेस्टिवल के सिलसिले में होने वाली गधाकारी दौड़ ने दे दिया। दौड़ में शरीक गधे इस रेस के लिए खूब सज संवर कर आए थे और इन गधों ने रेस के दौरान चीते की सी रफ्तार के साथ अपनी मंजिल को हासिल किया। शेर दिल गधों की इस रेस में कामयाबी शेर पंजाब नामी गधे ने हासिल की। अब्दुल हफीज का गधा पप्पू रायविंडिया दूसरे और आसफ शौकत की गधी नीलम परी तीसरे नंबर पर रही। DCO लाहौर अहमद जावेद काजी ने बलूचिस्तान से आए 3 खिलाड़ियों को ताकत का बेहतरीन मुजाहिरा करने पर तारीफी असनाद दी। जल्लो पार्क में ताकत का शानदार मुजाहिरा करने वाले 3 नौजवानों को DCO लाहौर ने अपने ऑफिस में तारीफी असनाद दी। इस मौके पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जनरल असफंदियार बलोच भी मौजूद थे। DCO लाहौर ने बलोच खिलाड़ियों का लाहौर आमद पर शुक्रिया अदा किया और उनको दोबारा लाहौर आने की दावत दी। City Taaleem is brought to you by Punjab Group of Colleges, the largest higher education network in Pakistan. सऊदी अरब के सफीर डॉक्टर अब्दुल अजीज ने बरकत मार्केट के इलाके में जामिया लाहौर इस्लामिया का इफ्तिताह किया। बरकत मार्केट न्यू गार्डन टाउन में जामिया लाहौर इस्लामिया का इफ्तिताह सऊदी अरब के सफीर अब्दुल अजीज ने किया। इस मौके पर जद्दा यूनिवर्सिटी के चांसलर डॉक्टर सुलेमान बिन अब्दुल्ला, वाइस चांसलर इमाम मोहम्मद बिन सऊद, इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के सदर डॉक्टर अहमद यूसुफ, डॉक्टर अब्दुल रहमान मदनी, डॉक्टर मोहम्मद जमाल अब्बासी भी मौजूद थे।
गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज बराए खवातीन को ऊपर रोड में कल्चरल मॉडल मुकाबलों का इनेकाद किया गया। 10 कॉलेजेस की तालिबात ने बेही सकाफत पर मबनी मॉडल्स को इंतहाई महारत से तैयार करके मुंसफीन को हैरान कर दिया। इस्लामिया कॉलेज बराए खवातीन को ऊपर रोड में होने वाले इस मुकाबले में बागबानपुरा गर्ल्स कॉलेज से मिस कौसर परवीन, होम इकोनॉमिक्स कॉलेज से मिस गजाला गफूर और फरजाना केशवर ने जजेस के फराइज अंजाम दिए। मुकाबले में तालिबात ने 1 मीटर लंबे कैनवस पर मुल्क की सकाफत के मौजू पर मॉडल्स तैयार कर रखे थे। पंजाब यूथ फेस्टिवल के हवाले से इंटर कॉलेजिएट अंग्रेजी मुबाहिसे का इनेकाद किया गया, जिसमें 20 कॉलेजेस की तालिबात ने हिस्सा लिया। तफसीलात के लिए देखते हैं अकबर सुमरो की रिपोर्ट। गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज बराए खवातीन कोपर रोड में होने वाले मुबाहिसे के दौरान कॉलेज की प्रिंसिपल मिसेस फरजाना शाहीन, चीफ गेस्ट मिस फरा फातिमा भी मौजूद थीं। मिसेस सबीहा खुर्रम, मिसेस इफ़्फ़त सरवर और मिसेस फरा चौधरी ने मुसन्निफीन के फराइज अंजाम दिए। तकरीरी मुकाबले में गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी, पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन समनाबाद, पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन वहदत कॉलोनी समेत 20 कॉलेजेस की तालबात ने हिस्सा लिया। तालबात ने पिटी द पीपल हु आइडियलाइज डिक्टेटर के मौजू पर हिमायत और मुखालफत में दलाइल दिए। Revenge and revenge, and I question you. Pity the people who idolize dictators, dictators who have done wrong, dictators who found no one innocent. तालबात का कहना था कि आमरीत की वजह से मुल्क में दहशतगर्दी और फिरका वारियत में इजाफा हुआ है और फौजी आमिरों ने अपनी जाती ख्वाहिशात की खातिर मुल्क को दांव पर लगाया। The dictators are the ones who changed the face of the history. Mawardi judges, the foundations of the history of man himself. इंटर कॉलेजिएट मुबाहिसे में बेहतरीन तकारीर करने वाली तालबात को इंटर डिस्ट्रिक्ट तकरीरी मुकाबलों के लिए मुंतखब किया जाएगा। कैमरामैन सज्जाद हुसैन के साथ अकमल सोमरो, सिटी 42। क्लियर गैस लोड शेडिंग के बाद अवाम अब पानी के बहरान के लिए भी तैयार हो जाएं। शहर में रिजर्वायर न होने से जेर जमीन पानी की सतह मजीद 5 फीट नीचे चली गई है। हुकूमत शहर में 22 करोड़ रुपए से नए और मुतबादिल ट्यूबवेल लगाएगी। हुकूमत की जानिब से शहरियों को सरकारी पानी की सहूलत मुहैया करने के लिए 460 ट्यूबवेल्स लगाए गए हैं, जो 24 घंटे पानी निकालकर बराह रास्त घरों तक सप्लाई करते हैं। वासा की जानिब से हुकूमत को समरी इरसाल की गई थी कि मौजूदा ट्यूबवेल्स जरूरत के लिहाज से कम है और उनकी उम्र भी पूरी होने वाली है, जिसकी वजह से शहरियों को पानी की सहूलत फराहम करने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जिला इंतजामिया ने 3 साल बाद फिर दोबारा शहर में बड़े पैमाने पर तजावुजात के खिलाफ मुहिम चलाने का फैसला किया है, जिसमें लोगों से सरकारी जमीन बागुजार कराई जाएगी और दीगर तजावुजात का खात्मा भी किया जाएगा। शहर में 3 साल कबल बड़े पैमाने पर तजावुजात के खिलाफ मुहिम चलाई गई थी, जिसको शुरू करने से पहले बाकायदा तशहीरी मुहिम के जरिए लोगों को आगाही दी गई थी। इस हवाले से रेवेन्यू डिपार्टमेंट को हिदायत की गई है कि कब्जा माफिया के पास सरकारी अराजी की फहरिस्तें मुरतब की जाएं और हुदूद से बाहर तजावुज की गई इमारतों की भी निशानदही की जाए। सूबाई प्रमोशन बोर्ड 2 का इजलास एडिशनल चीफ सेक्रेटरी सुहेल आमिर मिर्जा की सरबराही में हुआ, जिसमें मुख्तलिफ महकमों के अफसरान की तरक्की ज़ेर गौर आई। इजलास में सेक्रेटरी सर्विसेज सैयद मुबश्शिर रजा, स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ बाबर हयात तारड़, एडिशनल सेक्रेटरी खजाना खालिद महमूद समेत आला हुकाम ने शिरकत की। इजलास में महकमा हेल्थ के डॉक्टर्स की ग्रेड 19 में तरक्की पर फैसला बाद में होगा। महकमा सेहत ने ग्रेड 17 के 338 डॉक्टर्स को ग्रेड 18 में तरक्की देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक इन 338 डॉक्टर्स को कंसल्टेंट और सीनियर रजिस्ट्रार के ओहदे पर तरक्की दी गई है, जबकि 75 डॉक्टर्स की तरक्की रोक ली गई है। इस इजलास में 500 से ज्यादा डॉक्टर्स की तरक्की ज़ेर गौर आई थी। स्पेशल सेक्रेटरी हेल्थ बाबर हयात तारड़ का कहना है कि 7 रोज बाद दोबारा प्रमोशन बोर्ड का इजलास होगा। उन्होंने बताया कि महकमा हेल्थ ने तमाम कैडर की अगले ग्रेड में तरक्की का सिलसिला शुरू कर रखा है। साबिक वजीर आजम और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद यूसुफ रजा गिलानी से उनके रिहाइशगाह पर बरतानवी हाई कमिश्नर ने मुलाकात की। यूसुफ रजा गिलानी का कहना है कि अगर साबिक सदर परवेज मुशर्रफ का केस 12 अक्टूबर 1999 से शुरू किया जाता तो आज मुतनाज़ न होता। बरतानवी हाई कमिश्नर से मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर यूसुफ रजा गिलानी का कहना था कि तालिबान और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए दुआ को हैं। जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, खुदा खुदा करके लाहौर एयरपोर्ट धुंध की पकड़ से निकला तो जहाजों की आमदोरफ्त में ताखीर ने मुसाफिरों की मुश्किलात में फिर इजाफा कर दिया। तफसीलात के लिए देखते हैं नबील रज़ा मलिक की रिपोर्ट। लाहौर एयरपोर्ट पर दिन भर 12 से ज्यादा परवाजें घंटों ताखीर का शिकार रहीं और उमरा ज़ायरीन सबसे ज्यादा मुतासिर हुए। जद्दा से आने वाली PAE की परवाज PK 760 10 घंटे से ज्यादा ताखीर का शिकार रही, जबकि मदीना जाने वाली कौमी एयरलाइंस की परवाज भी 5 घंटे से ज्यादा लटकी रही।
اسی طرح جدہ جانے والی ایئر بلو کی پرواز 470 بھی عمرہ زائرین کے لیے عذاب بن گئی۔ پروازوں میں گھنٹوں تاخیر کی وجہ سے دن بھر عمرہ زائرین ایئرپورٹ کے ٹھنڈے فرش پر بے یار و مددگار پڑے رہے اور کسی نے ان کا حال تک نہ پوچھا۔ ادھر مجلس وحدت المسلمین کے ناصر شرازی سمیت آصف ایڈوکیٹ، تحریک مناج القرآن کے فرد شاہ اور آصف اکبر، جبکہ سنی اتحاد کونسل کے صاحبزادہ حسن کا 5 رکنی وفد کوئٹہ میں منعقدہ پیام شہداء کانفرنس میں شرکت کے بعد واپس لاہور پہنچ گیا۔ ہم ان شہداء کے کاز کے ساتھ کھڑے ہیں، ان شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان میں ان شہداء کے خون کو بیچنے کی کوئی کوشش ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے اور مذاکرات کے نام پہ وطن فروشی کے عمل کو ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ ہزارہ برادری اپنے آپ کو صرف کوئٹہ کی برادری نہ سمجھے، بلکہ وہ پوری قوم، ملک اور ملت اسلامیہ کی برادری ہے، اور ہم انشاءاللہ العزیز ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کن سے آپ مذاکرات کر رہے ہیں؟ ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے ہزارہ کمیونٹی کے لوگوں کو شہید کیا، ان کے ساتھ جنہوں نے مظاہرات کو اڑایا، دھماکے کیا۔ عمرہ زائرین کو مدینہ سے لے کر آنے والی سعودی ایئر لائنز کی پرواز 734 پہلے تو 1 گھنٹہ اور 20 منٹ کی تاخیر سے لاہور پہنچی، پھر عمرہ زائرین کو ان کا سامان اور آب زمزم حوالے کرنے میں بھی 1 گھنٹہ دیر کر دی، جس سے ان کی پریشانی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کیمرامین امتیاز شاہ کے ساتھ نبیل ملک، سٹی 42۔ آئی جی پنجاب خان بیگ نے تھانوں، پولیس لائنز، اہم دفاتر اور ٹریننگ سینٹرز کی سیکیورٹی سخت کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ سی سی پی او نے حکم دیا کہ پولیس اہلکار کہیں بھی گروپ کی صورت میں اکٹھے نہ ہوں۔ آئی جی پنجاب خان بیگ کی جانب سے سی سی پی او، تمام آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو ایک اہم مراسلہ بھجوایا گیا ہے۔ مراسلے کے مطابق موجودہ حالات میں دہشت گرد تھانوں، چیک پوسٹوں، ناکوں، پولیس لائنز اور ٹریننگ سینٹرز کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ شہریوں کو اسکینڈینیوین ممالک بھجوانے کا جھانسا دے کر کروڑوں روپے بٹورنے والے قمر ضیاء کے خلاف ایف آئی اے نے 41 مقدمات درج کر لیے۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے پنجاب ڈاکٹر عثمان کا کہنا ہے کہ شہری ملزم کے خلاف شکایت کی صورت میں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایف آئی اے پنجاب نے ایجائز ریسورسز کے مالک قمر ضیاء کے خلاف بالآخر مقدمات کا اندراج شروع کر دیا ہے۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے ڈاکٹر عثمان کی ہدایت پر ملزم کے خلاف عرصہ دراز سے التوا کا شکار فراڈ کے 41 مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ ملزم کے خلاف پہلے بھی 24 مقدمات درج ہیں۔ ملزم قمر ضیاء شہریوں کو ناروے، ڈنمارک بھجوانے کا جھانسا دے کر کروڑوں روپے لوٹ چکا ہے۔ ڈائریکٹر ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ شہری ملزم کے خلاف شکایت کی صورت میں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ چیف ٹریفک آفیسر کے پبلک ریلیشن آفیسر علی نواز کی دعوت ولیمہ سگیاں کے قریب واقع فارم ہاؤس میں منعقد کی گئی۔ دعوت ولیمہ میں ایس ایس پی ہیڈ کوارٹر اظہر گجر، پی آر او ٹو ڈی آئی جی حماد رضا، سٹی ٹیسٹر گورنمنٹ کے سی پی آر او ڈاکٹر ندیم حسن گیلانی، سٹی 42 کے چیف رپورٹر اسد ساہی، رپورٹر عرفان ملک، سینئر صحافی اعظم چودھری، مشرف شاہ، ارشد ڈوگر سمیت سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں شریک افراد نے نوبے احاطہ جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بہبود ایسوسی ایشن اور تھاپ کے باہمی اشتراک سے ایک روزہ نمائش کا انعقاد۔ نمائش میں ساؤتھ ایشین ثقافتی اشیاء کے 30 سے زائد سٹالز لگائے گئے۔ جی او آر 1 بہبود ایسوسی ایشن کے دفتر میں منعقد ہونے والی نمائش میں بہبود ایسوسی ایشن کی صدر فریدہ انور زاہد، ایڈمنسٹریٹر مسز اقبال، مسز صبا، تھاپ مارکیٹنگ مینیجر محمد عباس، پروجیکٹ مینیجر صبا سمی سمیت خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کورٹ نے سردار ایاز صادق کی جانب سے حلقہ این 125 میں ووٹوں کی دوبارہ گنتی کرانے کے الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف دائر درخواست پر وکلاء کو 24 فروری کو بحث کے لیے طلب کر لیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عمر عطا بندیال کی عدالت میں درخواست گزار سردار ایاز صادق کی جانب سے بیرسٹر معصومہ نے موقف اختیار کیا کہ الیکشن کمیشن نے ریٹرننگ افسر کو حلقہ این 125 میں دوبارہ ووٹوں کی گنتی کا حکم دیا ہے جو غیر قانونی ہے۔ بینک کا مقروض ہو گیا۔ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک نے لاہور ہائی کورٹ میں ٹرسٹ بینک لمیٹڈ گلبرگ کے چیئرمین، چیف ایگزیکٹو اور ڈائریکٹر کے خلاف 5,63,30,000 قرض کی ریکوری کا دعویٰ دائر کر دیا۔ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک ٹو فیلڈ روڈ کینٹ برانچ نے لاہور ہائی کورٹ میں گلبرگ 3 میں واقع ٹرسٹ بینک لمیٹڈ کے چیئرمین آصف کمال، چیف ایگزیکٹو صدر شاہد اقبال، ڈائریکٹرز جاوید بی شیخ اور حسن رفیق کو فریق بنا کر دعویٰ دائر کیا ہے۔ عدالتی احکامات پر عمل درآمد نہ ہونے پر 7 تھانوں کے ایس ایچ اوز کے خلاف پرچے جبکہ 50 اہلکاروں کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے گئے۔ سیشن کورٹ میں 33 ایڈیشنل سیشن ججز کی اقدام قتل، منشیات اور دیگر کیسز کی سماعت کے لیے معمور کیا گیا ہے۔ اندراج مقدمہ کی درخواستوں کے لیے خصوصی طور پر 3 ایڈیشنل سیشن جج صفدر علی بھٹی، نعیم احمد اور طارق محمود زرغام کو مقرر کیا گیا ہے۔ تینوں عدالتوں میں اندراج مقدمہ کی درخواستوں پر پولیس کی جانب سے عمل درآمد نہ کرنے پر درخواستوں کا رش بڑھ گیا ہے، جبکہ مقدمات کی تعداد زیادہ ہونے سے ریکارڈ رکھنے کے لیے الماریوں میں گنجائش نہیں رہی۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں ایڈیشنل اینڈ سیشن ججز کے 15 روزہ تربیتی کورس کا آغاز۔
ڈی جی جوڈیشل اکیڈمی سہیل ناصر نے کہا ہے کہ کورس کا مقصد سائلین کو بر وقت اور شفاف انصاف کی فراہمی یقینی بنانا ہے۔ تربیتی کورس کرنے والوں میں ایڈیشنل سیشن جج فیض الحسن، اعجاز احمد بٹر، شاہد بشیر، ملک اعجاز آصف، محمد ارشد جاوید، آصف بشیر، محمد نعیم شیخ اور نوید انجم سلیمی شامل ہیں۔ ان کے علاوہ ہمایوں سعید، راجہ شاہد ضمیر، مظہر سلیم، خالد محمود چیمہ، راجہ امجد اقبال، عدنان طارق، بشیر احمد، محمد شریف اور ارشد اقبال سمیت دیگر ججز بھی کورس کرنے والے۔ صنعت و تجارت 24 سے 26 اپریل تک منعقد ہونے والی ساؤتھ ایشیا لیبر کانفرنس کے موقع پر لیبر ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے میڈ ان پنجاب نمائش منعقد کرے گا۔ سیکرٹری لیبر کیپٹن ریٹائرڈ محمد یوسف نے لاہور ایوان صنعت و تجارت کا دورہ کر کے عہدیداران سے ملاقات کی، جس میں اپریل میں ہونے والی ساؤتھ ایشیا لیبر کانفرنس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں صدر چیمبر انجینئر سہیل لاشاری، سینئر نائب صدر میاں طارق مصباح، نائب صدر کاشف انور سمیت ظفر محمود اور محمد ہارون بھی موجود تھے۔ کاروں کو ساتھ لے کر جدید ٹیکنالوجی پر مبنی فلم عشق پازیٹیو کی شوٹنگ شروع کر دی ہے۔ شوٹنگ کا احوال جانتے ہیں زین مدنی حسینی سے۔ عدیل پی کے نے فلم انڈسٹری کی بحالی کے لیے انڈسٹری کے سینئر تکنیک کاروں کو لے کر فلم عشق پازیٹیو کی ایکسپندی شروع کر دی ہے۔ اس سلسلے میں فوڈ سٹریٹ ٹکسالی میں اداکارہ نور، ولی حامد علی اور عرفان کھوسٹ پر سین پکچرائز کیے جا رہے ہیں۔ عدیل پی کے کا کہنا تھا کہ وہ سینئر تکنیک کاروں کے تجربات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ جوائنٹ وینچر بنایا ہے، کولیبریشن بنائی ہے جونیئر اور سینئرز کی، ٹھیک ہے، کہ میں ایک نئی سوچ کے ساتھ اور بزرگ تجربے کے ساتھ کام کروں۔ سینئر تکنیک کاروں کا کہنا تھا کہ عدیل پی کے فنی صلاحیتوں سے مالا مال اور اچھا کام کر رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اس لیے کہ میں سمجھتا ہوں کہ میرا جو پاسٹ ہے اور وہ آپ کے سامنے ہے، تو میرے حساب سے یہ بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ اور فلم بڑی اچھی بنا رہا ہے، وہ بڑی اچھی نکیل یوز کر رہا ہے اور انشاءاللہ یہ فلم اچھی بنائے گا وہ۔ اداکارہ نور کا کہنا تھا کہ وہ انڈسٹری میں اچھی فلمیں نہ بننے کے باعث لالی ووڈ چھوڑ گئی تھی، لیکن اب معیاری فلم بنی تو وہ واپس آ گئی ہیں۔ گلوکاری سے اداکاری میں آنے والے ولی حامد علی کا کہنا تھا کہ وہ اچھا کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ ٹیم بہت اچھی ہے، عدیل پی کے ڈائریکٹ کر رہے ہیں، KSL پروڈکشن ہے، امریکن ڈاکٹرز ہیں وہ پروڈیوس کر رہی ہیں، ڈاکٹر شازیہ۔ یہ پوری ٹیم عشق پازیٹیو، انہوں نے اتنا سپورٹ کیا مجھے اور اب بہت مزہ آ رہا ہے کام کرنے میں، اور اس کی سٹوری بہت اچھی ہے، جو کہ سٹوری سن کے ہی مجھے زیادہ انٹرسٹ پیدا ہوا تھا فلم کا۔ اداکار عرفان کھوسٹ کا کہنا تھا کہ فلم سینئر اور نوجوان ہدایت کاروں کا فیوژن ہوگی۔ نئے اور پرانے لوگ جب مل جائیں تو ہمیشہ اچھا کام ہوا ہے، یہ اس بات کی تاریخ گواہ ہے۔ نوجوانوں کے مسائل اور رومانوی سٹوری پر بننے والی فلم کو اسی سال مکمل کر کے ریلیز کیا جائے گا۔ عدیل پی کے کی یہ کاوش کس قدر کامیاب ہوتی ہے یہ فیصلہ تو شائقین ہی کریں گے۔ کیمرہ مین یاور بھٹی کے ہمراہ زین مدنی حسینی۔ گھنے بادلوں نے سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق صبح سے شروع ہونے والی بوندا باندی کا سلسلہ آئندہ 2 روز تک وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پیر کی صبح کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے City 42 اور رہیے